शहर में बारिश का धुआंधार स्पेल, 5 घंटे की बारिश ने शहर को डुबो दिया। मरकजी शाहराहें क्लियर, गली मोहल्लों में पानी ही पानी, जल थल एक हो गया। लाहौर के 130 से जायद मकामात पर बारिशी पानी जमा, शहरियों की गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बारिशी पानी में डूब गईं। कई मकामात पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। जुबर्ची चौक, जैन मंदिर, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, लाइब्रेरी चौक, चर्च चौक और इसके इतराफ बारिशी पानी मौजूद। एक मोरिया, कश्मीरी गेट, शालीमार चौक और तहसीन चौक में भी पानी जमा। शाहदरा चौक, टिम्बर मार्केट, लारी अड्डा, सब्जी मंडी, हाजी कैंप, लक्ष्मी चौक, करतबा चौक और LOS के अतराफ पानी मौजूद। महकमा मौसमियात ने कल तक बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई कर दी। कौन से इलाके में कितनी बारिश हुई, एदाद शुमार सामने आ गए। महकमा मौसमियात के मुताबिक सबसे ज़्यादा बारिश लाहौर एयरपोर्ट के इलाके में 212 मिलीमीटर रिकॉर्ड, ताजपुरा में 123 मिलीमीटर, शादीपुरा में 120 मिलीमीटर, कहना में 119 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मुगलपुरा में 117, अपर मॉल पर 104, मनावा में 89, जौहर टाउन में 57, चौक नाखुदा में 48 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गुलशन रावी में 11.5 और इकबाल टाउन में 47.4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बादल बरसते ही लेस्को का सिस्टम बैठ गया। शहर के कई फीडर्स ट्रिप कर गए, कहीं डीज उड़ गईं तो कहीं ट्रांसफार्मर्स जवाब दे गया, कहीं से तारे गिरने और स्पार्किंग की भी शिकायत। बाज़ इलाकों में कई घंटे बिजली बंद रहने से शहरियों को परेशानी का सामना रहा। ट्रैफिक पुलिस बारिश में मुतहरिक, बारिश में एहतियात करें। ट्रैफिक पुलिस ने रेन एडवाइजरी जारी कर दी। शहरी मुनासिब रफ्तार से अगली गाड़ी से महफूज फासला बरकरार रखें और अचानक ब्रेक लगाने से गुरेज करें। मोटरसाइकिल सवार हेलमेट लाजमी पहने। फिसलन की वजह से गैर ज़रूरी ओवरटेकिंग से इज्तनाब करें। सीटो लाहौर का कहना है कि बारिशी पानी में जाने से पहले पानी की गहराई का अंदाज़ा ज़रूर लगाएं। ज़ेर-ए-आब सड़कों से हरगिज़ न गुजरे। बिजली के खंभों, ट्रांसफार्मर्स, फीडर्स और दीगर बरकी तनसीबात के करीब खड़े होने से गुरेज करें। DIG की ट्रैफिक पुलिस को बारिश में अलर्ट रहने की हिदायत। नशीबी इलाकों, अंडरपासेस, बारिश से मुतासरा मकामात पर ट्रैफिक ड्यूटी को अलर्ट रखने की हिदायत। DIG ट्रैफिक पंजाब वकास नज़ीर ने कहा, ज़िले इंतज़ामिया के ताउन से शहरियों की रहनुमाई के लिए मुतबादल रास्तों की निशानदही और तशहीर की जाए। ज़्यादा पानी जमा होने वाले मकामात पर बरवक्त बैरियर्स, वार्निंग साइंस और ट्रैफिक डाइवर्शन को यकीनी बनाया जाए। बारिशों से दरियाओं में पानी का बहाव बढ़ गया। PDMA के मुताबिक रावी में जस्टर, शाहदरा और हेड सदरोही के मकाम पर भी बहाव नॉर्मल रिकॉर्ड। दरिया रावी में हेड बलोकी के मकाम पर पानी का बहाव 73,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। दरिया सिंध में तरबेला और चश्मा के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड। दरिया चनाब में मराला और कादराबाद के मकाम पर निचले और खानकी में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। दरिया सतलुज और जेहलम में पानी का बहाव नॉर्मल है। नारोवाल नाला बसंतर में दरमियाने दर्जे, गुजरात नाला भिम्बर और वजीराबाद नाला पलखू में निचले दर्जे का सैलाब है। पंजाब में बारिशों के दौरान दिलखराश हादसात। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। वालिदैन से अपील की है कि बच्चों को नालों और नहरों में नहाने से सख्ती से रोकें। खस्ताहाल इमारतों के मकीनों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत। ज़िले अफसरान को निकासियाब और ट्रैफिक की रवानी यकीनी बनाने के लिए फील्ड में रहने का हुक्म। कमिश्नर लाहौर नुमान यूसुफ का बारिश स्पेल के लिए निकासियाब ऑपरेशन का जायजा। मजंग, करतबा, गंगाराम हस्पताल रोड, फैसल चौक, GPO चौक का दौरा किया। कमिश्नर लाहौर नुमान यूसुफ कहते हैं कि बारिश के दौरान मुतवातर ऑपरेशन जारी रहने से शहर पानी से क्लियर है। हर पॉइंट पर इमरजेंसी टीमें मौजूद हैं। इंतज़ामिया फील्ड में रहे। निकासियाब ऑपरेशन के बाद सफाई ऑपरेशन भी किया जाएगा। पंजाब भर में दफ़ा 144 के नफाज में 30 रोज़ की मज़ीद तोसी। ड्रोन उड़ाने पर पाबंदी बरकरार। महकमा दाखिला पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। खुले मकामात पर ड्रोन उड़ाने की इजाज़त नहीं होगी। हॉल्स और मार्कीज़ के अंदर होने वाली तकरीबात में छोटे ड्रोन के महदूद इस्तेमाल की इजाज़त होगी। हुकूमत ने इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पाबंदी से मुस्तस्ना करार दे दिया।
چیئرمین کابینہ کمیٹی سلمان رفیق کی زیر صدارت امن و امان کا اجلاس، صوبہ بھر کے امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ، چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شہدائے کربلا کے موقع پر سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت۔ کابینہ کمیٹی کی عرس داتا گنج بخش کے موقع پر سیکیورٹی انتظامات کو بھی یقینی بنانے کی ہدایت۔ کابینہ کمیٹی نے 965 ملین روپے فنڈز کی منظوری دے دی۔ صوبائی وزیر سید خواجہ سلمان رفیق نے صوبہ بھر میں امن و امان کی صورتحال تسلی بخش قرار دے دی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی ہیک ٹریک، پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے 39 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ پیٹرول کی نئی قیمت 327 روپے 12 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 7 روپے 83 پیسے فی لیٹر مہنگا، نئی قیمت 375 روپے 4 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی۔ پریشانی تو جی بہت ہے، پھر مجبوری تحت لینا پہنتا ہے، مزدور بندے ہیں، کم کار جانا ہوتا ہے، پھر پیٹرول تو لینا ہی پہنتا ہے۔ گورنمنٹ بہت زیادتی کرتی پی غریب بندے نال، روزی پوری نہیں ہوتی پی، پیٹرول مہنگائی اتو کیتی جاندے نے زبردست۔ ڈلیوری چارجز بہت کم ہوتے ہیں ہمارے، اور پیٹرول کے اخراجات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ بارش کی وجہ سے جب لیٹ ہوتے ہیں تو آرڈر بھی کینسل ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی ہمارے ہی پلے پڑ جاتے ہیں، تو مشکلات کا سامنا بہت زیادہ کرنا پڑ رہا ہے ہمیں۔ حکومت سے یہی اپیل ہے کہ پیٹرول کی پرائس تھوڑی کم رکھیں، تاکہ جو غریب انسان ہے، مزدور انسان ہے، اپنا روزگار بنا کے رکھا ہوا ان لوگوں میں، تاکہ وہ اپنی ضروریات کو مینٹین کر سکیں۔ جی یہ تو ان کا روز کا کام ہے، اب کیا کریں، بڑھانے کو بڑھاتے ہیں، 50-60 روپے کم کرنے پہ 5 روپے کم کر دیے۔ بہت مشکل ہو گیا، ہر چیز تو آپ کو پتہ ہے، بائک اس پہ جانا ہم لوگوں نے، ٹریول کرنا ہے، تو پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہو جائے گی۔ پیٹرول پمپ آنر ایسوسی ایشن کا ہڑتال مؤخر کرنے کا اعلان۔ پمپ مالکان کا کہنا ہے کہ امید ہے کہ مارجن کا معاملہ 2 ہفتوں میں حل ہو جائے گا۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں کہ خطے کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے ہم سب تکلیف میں ہیں۔ شفاف اور منصفانہ انداز میں مشکل صورتحال سے نمٹا جائے گا۔ ہمارا مقصد نظام میں شفافیت لانا ہے۔ 28 فروری سے اب تک حکومت نے اربوں روپے کی سبسڈی دی ہے۔ کے اندر صورتحال بنی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہم سب تکلیف کے اندر ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، محسن نقوی صاحب، اسحاق ڈار صاحب رات کے دیر پل تک کوشش کر رہے تھے اپنے ایرانی ساتھیوں اور امریکہ کے ساتھ مل کے کہ اس کو مستقل جنگ بندی کی طرف لے کے جائیں۔ پاکستان گڈز ٹرانسپورٹر ایسوسی ایشن کا حکومت کو 72 گھنٹوں کا الٹیمیٹم، مطالبات منظور نہ ہونے پر پہیہ جام ہڑتال کی دھمکی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 1 ماہ کے لیے مقرر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹول ٹیکس میں اضافہ واپس لینے کی اپیل۔ یہ ذمہ داری لگائی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ مجھے بھی فائنلی آئی لو مائی ٹیچرز بٹ somebody will call me a teacher also. So I want to have that memory. I want to make sure کہ schools کے حالات مجھے ایگزیکٹ پتہ چلیں، اور پھر کلاس رومس کے حالات پتہ چلیں، اور پھر جو کلاس سے ایک وزیر پڑھائے اور باقی اساتذہ پڑھائیں اس کا کمپیریزن بھی ہونا چاہیے۔ So میں سمجھتا ہوں it's a phenomenal idea and I'm ready starting the first week of September. All of it. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر وزیر تعلیم اسکولوں میں کیا پڑھائیں گے؟ رانا سکندر حیات نے بتا دیا۔ کہتے ہیں کہ انگلش اور کیمسٹری پسندیدہ مضمون ہیں، انہی مضامین سے شروع کروں گا۔ پرائمری اسکولوں میں انگلش، ہائی اسکولوں میں کیمسٹری سے آغاز کروں گا۔ ستمبر کے پہلے ہفتے سے کلاس پڑھانا شروع کروں گا۔ ہر ہفتے کسی ایک اسکول میں بغیر پیش کی اطلاع پڑھانے جاؤں گا۔ کسی کو معلوم نہیں ہوگا کب کس اسکول آ رہا ہوں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے نئے تعینات 10 ججز سے حلف لیں گی۔ حلف برداری کی تقریب 27 جولائی کو ہوگی۔ چیف جسٹس نے تقریب کے لیے انتظامات کی ہدایت کر دی۔ نئے تعینات ججز میں سید فرحاد علی شاہ، امجد پرویز، اسد علی باجوہ اور غلام سرور شامل ہیں۔ شیری عمران، عثمان غنی، منور دوغل، امیر انجم، خالد بن عزیز اجمل خان بھی نئے تعینات ہونے والے ججز میں شامل ہیں۔ ڈی آئی جی آپریشنز کا غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم۔ تجارتی مراکز، مارکیٹس میں کاروبار، ملازمت سے منسلک افغانیوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے کہا کہ غیر قانونی افغانیوں کو رہائش سہولت دینے والوں کو بھی گرفت ملیں گے۔ سی سی پی او لاہور کی زیر صدارت اردل روم کا انعقاد۔ پولیس ملازمین کی 437 اپیلیں سنی گئی۔
मामूली कोताही के मुर्तकिब मुलाजिमिन की 258 अपीलों पर वार्निंग और 108 अपीलें मुस्तरद कर दी गई। CCPU लाहौर ने 71 पुलिस मुलाजिमिन को नौकरी पर बहाल कर दिया। CCPU लाहौर ने कहा कि करप्शन और इख्तियार से तजावुज़ पर ज़ीरो टॉलरेंस है। CM पंजाब चैंपियंस लीग में हिस्सा लेने वाली खवातीन टीम्स का ऐलान। चौलिस्तान चैंपियन और पोटोहार प्राइड मैदान में होंगी। चनाब चैलेंजर्स और इंडस के दरमियान मुकाबले होंगे। CM पंजाब चैंपियंस लीग के मुकाबले 3 अगस्त से नवाब टाउन क्रिकेट स्टेडियम में शुरू होंगे। अगले एडिशन में खवातीन की 6 से 8 टीमें हिस्सा लेंगी। और ICC ने नई वनडे रैंकिंग जारी कर दी। बल्लेबाजों में न्यूजीलैंड के डैरल मिचेल का पहला नंबर, बॉलर्स में अफगानिस्तान के राशिद खान और अजमतुल्ला ऑल राउंडर्स की फहरिस्त में पहली पोजीशन पर बरकरार है। पाकिस्तानी खिलाड़ी बाबर आजम 1 दर्जे तरक्की के बाद छठे, फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी 2 दर्जे बेहतरी के साथ 7वें नंबर पर आ गए। इब्रार अहमद बॉलर्स में दूसरी पोजीशन पर मौजूद हैं।